बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। लेक्चर नंबर और सबक नंबर 12 के साथ हाजिर हूँ। उर्दू विद जी चैनल आप देख रहे हैं। दोस्तों के साथ इसको लाइक भी करें, सब्सक्राइब भी करें और शेयर भी करें। इस सबक में हम देखेंगे सबक नंबर 12 कुछ ज़रिया तलीम के बाब से डॉक्टर अब्बुल ऐस सदीकी के हवाले से। डॉक्टर अब्बुल ऐस सदीकी जिनका चेहरा आपके साथ शेयर किया है, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे, तारुफ इनका लेंगे। इनके तारुफ के हवाले से देखा जाए तो ये तारुफ जो है वो आपको पेपर में नहीं पूछा जाएगा। इस तारुफ में कोई भी चीज़ अगर लिखी गई है, बताई गई है, तो वो सिर्फ आपकी जनरल नॉलेज और इंफॉर्मेशन के लिए है। उसको आपका जो आपका पेपर है उसके साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं है, कोई ऐसा सवाल नहीं जो आपका उसमें से पूछा जाएगा। ये वाज़िया तौर पर न्यू सिलेबस में उन्होंने बता दिया गया कि पेपर कहाँ से कैसे आएगा। तो बेटा शुरू करते हैं अपने सबक को। सबक से पहले प्रोफेसर डॉक्टर अबुल ऐस सदीकी के हवाले से थोड़ा सा देखते हैं। उसके बाद इसका खुलासा, अल्फाज मायनी, सवालात और एमसीक्यूज आपके साथ शेयर करेंगे। तो वीडियो को आखिर तक लाजमी देखते रहिए जी। प्रोफेसर डॉक्टर अबुल ऐस सदीकी उर्दू के ये एक अदीब, नक़ाद, माहिर लसानियात, मुहक्किम आगरा में पैदा हुए थे। इनका ताल्लुक आबाई जो वतन था वो बदियों था। इब्तदाई तालीम आगरा बदियों में हासिल की। इनका मुख्तसर सा एक तारुफ बयान करते हुए आगे चलते हैं कि इन्होंने अपनी मौज़ूआती तहकीकी पर मकाला लिखा, वो है लखनऊ का दबिस्तान। इसके अलावा इन्होंने कराची में सकूनत हासिल की। 1976 में कराची यूनिवर्सिटी से सबकदोश हो गए। मजमून नगारी का ये मजमून का आगाज़ 1930 में किया। इसके साथ उन्होंने उर्दू लुग़त बोर्ड से भी वाबस्ता रहे और तरीक़े ज़ुबानी उर्दू और लसानियात के मुतालिक उन्होंने कुछ बहुत सी चीज़ें हमारे लिए मुहैया की। लसानियात बेटा लफ़्ज़ यानी कि ये ज़ुबान के बारे में जो इल्म होता है उसको लसानियात कहा जाता है। ज़ुबान का हरूफ किस तरह अदा किया जाता है, ज़ुबान का तल्लुक कैसे है, अल्फाज का बयान, अल्फाज की बनावट, इस सारे मामलात को माहिर लसानियात देखते हैं। वो यक वक्त नक़ाद, मुहक्किक, माहिर तलीम और उस्ताद थे। इनकी तसनीफ़ में आज का उर्दू अदब, तरीक़े ज़ुबानी उर्दू अदब, रवायत, तजर्बे, गज़ल, मुतग़ज़्ज़लीन, मुसहफ़ी और उसका हद, जरात और उसका हद, नज़ीर बर्बादी और उसका हद, इकबाल और उसका तसव्वुफ़। लखनऊ दबिस्तान का शायरी और जामिया अल कुरान हिस्सा अव्वल उर्दू के साइंसी अदब का इशारिया रफ्ते बोर्ड आबिदी शामिल है। तो बेटा ये प्रोफेसर डॉक्टर अबुल ऐस सदीकी का हल्का सा तारुफ था। इसके बाद अब चलते हैं हमारे सबक के अल्फाज मायने की जानब, जिसके बाद हम बाकायदा तौर पर सबक का आगाज़ करेंगे। अल्फाज मायने आपके सामने है बेटा। आप यारी करना, पानी देना, असालीब ज़ुबान बयान के अंदाज में, बसीरत, दानशमंदी जिसको हम आम ज़ुबान में छठी हिस्स भी कहते हैं, तनाव, किस्म किस्म की चीज़ें, राय आमा, आम सोच, तमाम लोगों की राय या सबसे मशवरा करना राय आमा कहलाता है। साकत, रद्द किया हुआ, बेकार, ख़त्म किया हुआ या ला ताल्लुक या ला ताल्लुकी ज़ाहिर करना। शऊर, सोच, फ़र्ज़, ज़िम्मेदारी, मुतफ़क्का जिस पर सबका इत्तेफाक हो, मरहून मिन्नत, एहसानमंद, मफरूज़ा फ़र्ज़ की गई बात, मौज़ूआत, मौज़ूआत की जमा और उन्वानात। तो बेटा ये अल्फाज मायनी थे जिसका आपका ताल्लुक जो है आपके चैप्टर में से था, और ये की आसानी के लिए ताकि आपको एक चीज़ समझ आ जाए। खुलासे की तरफ चलते हैं। खुलासा बेटा एक कहानी के तौर पर भी ज़ाहिर किया गया, यानी कि किसी मुल्क को कोई फ़ैसला करते वक्त इतना टाइम नहीं लगता जितना टाइम हमें फ़ैसला करते वक्त लगता है, और आज तक हम कोई फ़ैसला भी नहीं कर पाए। फ़ारसी ज़ुबान एक ऐसी ज़ुबान थी
جو گھر میں بولی جاتی تھی، دفتری زبان کی حیثیت حاصل کر چکی تھی۔ اس پر دیوان، دواوین، مختلف طرح کے شعراء نے ان پر شاعر، جن میں بیدل، مرزا غالب، اقبال، انہوں نے شعر و شاعری کی، اور یہاں تک کہ لوگ اس کو عام بول زبان میں بھی استعمال کرنا شروع ہو گئے۔ مگر کیا ہوا کہ اس کے ساتھ ہم نے ایک اجنبی جیسی سلوک کیا اور اس کو ہم اپنی قومی زبان تسلیم نہ کر پائے۔ یہی حال ہم نے عربی کے ساتھ بھی کیا، اور آج یہی حال ہم اردو کے ساتھ بھی کر رہے ہیں۔ سبق کے اندر یہی چیز بتائی گئی ہے کہ عربی اور فارسی اور اردو کے ساتھ کیا تعلق ہے اور انگریزی کیوں رائج کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو بیٹا آپ کے سامنے کسی ملک نے کوئی فیصلہ کرتے وقت اتنا ٹائم نہیں لیا، ہم لے چکے مگر فیصلہ ابھی تک نہیں ہوا۔ یہ ہماری بدقسمتی ہے۔ فارسی اس ملک کے روز ہمارا دفتری، زبانی اور مادری زبان ہونے کے ساتھ ساتھ اتنی عام ہو گئی تھی، اس میں دیوان مرتب ہونا شروع ہو گئے، مگر ہم نے اس کے ساتھ اجنبی جیسا حال کیا۔ وہی بات جو آپ کے ساتھ شیئر کی، مصنف کہتے ہیں کہ فارسی زبان بھی اردو زبان کے روزمرہ کے معاملات میں استعمال ہونے لگی۔ ابتدا میں صوفیہ کرام، اب ہم چلتے ہیں اردو کی طرف۔ یہ تھوڑا سا قصہ فارسی کا تھا۔ ابتدا میں صوفیہ کرام نے اردو زبان، دینی مبلغین نے تبلیغ دین، مریدوں کی تربیت، تحسین و تالیف اردو زبان کو اپنایا، اور اردو زبان بھی رفتہ رفتہ فارسی کی جانشین بن گئی۔ وہی حال جو ہم نے فارسی کے ساتھ کیا، وہی حال ہم آج اردو کے ساتھ کریں، اور ایسا ہی حال ہم عربی کے ساتھ بھی کر چکے ہیں۔ اب اردو کے ساتھ جو حال چل رہا ہے اس کو چیک کرتے ہیں۔ مصنف کا ایک سوال ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم اگر انگریزی زبان چھوڑ دیں گے تو ہم ترقی سے محروم رہ جائیں گے، حالانکہ خود اس بات کو بھی تسلیم کرتے ہیں کہ کسی ملک کی ترقی کے لیے اس کی قومی زبان ضروری ہے۔ پھر یہ بھی خیال کرتے ہیں کہ یہ بات ٹھیک ہے اور یہ بات بھی غلط ہے کہ عربی اردو زبان اس قدر اصلاحات نہیں آئی کہ وہ باقی زبانوں کا مقابلہ کر سکے۔ مصنف کے نزدیک اردو ایک مکمل اور ترقی یافتہ زبان ہے جو ہر قسم کے علمی اور تعلیمی تقاضے پورے کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ سائنسی، علمی، فنی اصلاحات کی کمی کے بارے میں جو اعتراض کیا جاتا ہے وہ جواب مصنف کئی بار دے چکے ہیں، اور یہ بھی سوال اٹھایا جاتا ہے یورپ، جرمنی، جاپان، چائنا جو سائنس کی ترقی کی ہے، کیا وہ انگریزی زبان میں کی ہے؟ اس پر بھی وہ سوال کرتے ہیں۔ بیٹا نہیں، کسی بھی زبان میں اگر تحقیق کی جاتی ہے تو اصلاحات لائی جاتی ہیں۔ اگر ہم سائنسی پہلو، علمی، فنی پہلو کو دیکھ کر کسی چیز میں کو آگے لے کر چلیں گے تو وہ پروان چلے گی۔ ایسا نہیں ہوتا کہ پہلے کسی چیز کی اصلاحات بنائی جاتی ہے پھر اس میں ترقی کی جاتی ہے۔ اصلاحات جو ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ خود بخود زبان میں آتی ہیں، اور آج یہ ہو چکا ہے۔ فارسی اور عربی کے علاوہ انگریزی اور بہت سی زبانوں کو اپنے اندر جذب کرنے کی صلاحیت اردو زبان کے علاوہ کسی اور زبان میں نہیں ہے۔ مزید آگے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں۔ یعنی اصل نقطہ ہمیشہ کسی خاص زبان میں نہیں ہوتی، بلکہ جاپان اور جرمنی جیسے ممالک نے اپنی قومی زبانوں میں بھی سائنسی تکنیکی ترقی حاصل کی۔ یورپ، جرمنی، جاپان کی سائنسی مثال اور اسی زبان میں سائنسی اور علمی لٹریچر بھی ایک شائع ہو چکا ہے۔ ایک ممتاز سائنسدان کے مطابق جرمن زبان میں سائنسی ترقی صدیوں سے ہو رہی ہے، اور اس سے بات ثابت ہوتا ہے کہ سائنس کی ترقی کسی زبان کے الفاظ کے ذخیرے پر نہیں بلکہ خود علمی اور تحقیق کی ترقی پر منحصر ہے۔ جب علم بڑھتا ہے تو زبان کا دائرہ کار خود وسیع ہو جاتا ہے۔ مصنف یہ بھی کہتا ہے دنیا میں شاید ہی کوئی زبان اردو کا مقابلہ، کیونکہ ایک ایسی زبان ہے جو دوسری زبانوں کے الفاظ، اصطلاحات کو آسانی سے اپنے اندر جذب کر لیتی اور ایک مضبوط علمی زبان بننے کی مکمل صلاحیت بھی رکھتی ہے۔ بیٹا مزید کہتے ہیں کہ علمی زبان خود بخود نہیں ہے بلکہ استعمال، تحقیق، تصنیف کے ذریعے ہی ترقی دی جاتی ہے۔ علمی کام پھر اصلاحات اور زبان کو بہتر بناتا ہے۔ پہلے اصلاحات بنا کر علم پیدا کیا جاتا ہے، یعنی کہ چراغ سے چراغ روشن کیا جاتا ہے، لیکن سب سے بڑی بات ہے کہ چراغ
पहला कौन रोशन करे। आखिर में मुसन्निफ ने वाज़िया किया कि कौमी ज़ुबान की तरक्की हुकूमत का किरदार बुनियादी है। अगर हुकूमत मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को कौमी ज़ुबान में लिखने तहक़ीक़ करने की तरकीब देकर हर शोबा इसमें हिस्सा डाल सकता है तो कौमी ज़ुबान तरक्की कर सकती है। तो आप देखते आ रहे हैं कि शुरू से हम ये भी सुनते आ रहे हैं कि हमने कौमी ज़ुबान उर्दू को दफ्तरी ज़ुबान कहा गया, लेकिन अगर आप किसी दफ्तर में जाकर उर्दू बोलते हैं तो वो कहते हैं आप पहले इंग्लिश में अपना तारुफ़ करवाएं। तो ये दफ्तरी ज़ुबान नहीं है, ये कागज़ी ज़ुबान है जो हुकूमती दायरे में भी कागज़ पर मुनसर है और आपके पढ़ने लिखने तक ही ये महदूद है, इससे आगे ये ज़ुबान बिल्कुल भी नहीं। ठीक है बेटा, ये मुसन्नफ़ का एक हल्का सा ख़्याल था जिसको आम अल्फाज में आपके साथ शेयर किया है लेक्चर नंबर 12 की सूरत में। अब इसके सवालात की तरफ चलते हैं। बेटा हमारे पास पहला सवाल है, ज़रिया तलीम इस्लाह की वजाहत करें। बेटा ज़रिया तलीम इस्लाह है इस्लाह से मुराद ऐसा ज़रिया जिससे तलीम दी जा सकती हो, ये बेटा ज़रिया तलीम है। अब वो कौन है, वो उर्दू ज़ुबान के ज़रिए या आप किसी मुल्क की ज़ुबान को कह सकते हैं, ये ज़रिया तलीम है। दूसरे सवाल देखते हैं बेटा, बसगीर में फ़ारसी ज़ुबान की सूरत हाल क्या थी। रोज़मर्रा थी, मादरी ज़ुबान बन चुकी थी, इसमें शेर कहे गए और दीवान भी लिखे गए। ये सूरत हाल हो चुकी थी। तो तीसरे सवाल की तरफ चलते हैं, उर्दू की तरोीज में सबसे पहले किसने बुनियादी किरदार अदा किया। उर्दू में सबसे पहले सूफिया कराम ने तबलीग दीन, फिर बातचीत, उलमा से बहस वगैरह के ज़रिए उन्होंने बुनियादी किरदार अदा किया। सवाल नंबर 4 देखते हैं, उर्दू ज़ुबान में इल्मी और फ़नी इस्लाहात की कमी है। जी बेटा, उर्दू इस्लाह में इल्मी और फ़नी इस्लाहात की कमी नहीं है। ये इतराज़ बिल्कुल गलत है, बल्कि बिल्कुल गलत है, बल्कि दुरुस्त बात यह है कि उर्दू ऐसी ज़ुबान है जो हर ज़ुबान की इस्तिलाहात को जज़ब करने की सलाहियत रखती है। ठीक है बेटा, वो कौन सी कौमें थी जिन्होंने अपनी ज़ुबान में साइंस समेत हर मैदान में तरक्की की। जापान, जर्मन, यूरोप, चाइना ने, ये 4 से 5 ममालिक हैं जिन्होंने ये काम किया। उर्दू ज़ुबान के 2 अहम माखज़ कौन सी ज़ुबानें हैं। 2 अहम माखज़ अरबी और फ़ारसी। ठीक है बेटा,
یہ تھے سوالات جوابات آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں. اب اس کے MCQs کی طرف چلتے ہیں. اس کی حیثیت ایک اجنبی اور غیر زبان کی تھی. اس بیان میں اشارہ ہے فارسی زبان، جس زبان کے اثرات نے اردو کی ترقی کو روکے رکھا ہوا تھا. فارسی اردو زبان کو درباروں میں سلاطین عمرہ کی سرپرستی لکھتے تھے. بیٹا دکن کے ندان دوستوں کے بقول اگر ہم قوم نے انگریزی زبان کا سایہ عاطفت چھوڑا تو بن جائیں گے یتیم. اردو کی ترقی سے قبل ہماری علمی زبان تھی فارسی اور عربی. نئے الفاظ کے قبول کرنے کی صلاحیت پائی جاتی ہے اردو زبان. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، پورا لیکچر مختلف بنیادی چیزیں، خلاصہ، سوالات اور ہلکا سا جو تعارف تھا وہ آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے. اس زبان میں فارسی، عربی، اردو اور انگریزی کا آپس میں جو اتفاق، اتحاد، ناتعلقی، اس طرح کے جو مسائل ہیں اس کو آپ کے ساتھ مصنف کی نظر پیش کیا ہے آسان الفاظ میں. تو امید کرتا ہوں آپ کو فائدہ ہوگا. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اللہ حافظ.